उल्फतों का हिसाब रहने दे, दागे हस्ती का बाब रहने दे, खुद को तकलीफ ना दे प्रोसेस की, मुझको खाना खराब रहने दे। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आप सुन रहे हैं रजिया सुल्ताना की आवाज में निम्रा अहमद का लिखा हुआ खूबसूरत लेटेस्ट नॉवल माला। आज इस नॉवल की लेटेस्ट एपिसोड पेश की जा रही है। उम्मीद करती हूँ आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आ रहा होगा। गाइस, नॉवल स्टार्ट करने से पहले जल्दी से सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दें, नीचे दिए गए बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंच सकें। चलें स्टार्ट करते हैं निम्रा अहमद का लिखा हुआ खूबसूरत नॉवल माला, ऑडियो बाय रजिया सुल्ताना। आ जाओ। दरवाजा चिड़चिड़ाहट के साथ खुला कि अरसे से किसी ने उसके कब्जों में तेल नहीं डाला था। सुनहरी तकून लंबी हो के चौखट को चमकाने लगी। चौखट पे कैफ खड़ा था, हाथ में 2 मग थे। कॉफी है या सब्ज चाय? उसे देख के उदासी से मुस्कुराई। सब्ज चाय, लेकिन मेरे अब्बा की रेसिपी के साथ, ना के बख्त बी का कावा जो वो मेहमानों को पिला रही हैं। वो फीका सा हंस दी। कैफ ने उसका मग उसके साथ मेज पर रखा और अपना मग लिए स्टूल पे बैठ गया। आप में बहुत हिम्मत है, मैं इतने मेहमानों के साथ कभी डील ना कर सकता। घूंट भरते हुए उसने शाने उचका के कहा। वो रोशनी में बैठा था और माला अंधेरे में। मैं सिर्फ प्रिटेंड कर रही हूँ कैफ। अंदर से मुझे लगता है मैं हवा में मौलक हूँ, ना जाने कल क्या होगा। हर शख्स की किस्मत का परिंदा उसकी गर्दन में बंधा होता है। रोशनी में बैठा नौजवान बोला। यानी जो होना है वो हो के रहेगा। माला ने आंखें बंद की। बहुत देर से अटका आंसू टूट के बह गया। मगर मैं इतनी दुआ मांगती हूँ उठते बैठते, मेरी दुआएं कबूल होगी ना? ऑफ कोर्स कबूल होंगी, लेकिन उम्मीद से मांगा करें। उसने आंखें खोली तो मंजर धुंधलाया हुआ था और इस सुनहरी धुंध के पार स्टूल पे बैठा शख्स कह रहा था। आप फैंटेसी पे यकीन रखते हैं? फैंटेसी? पलकें झपकाई, धुंध छटी, मंजर वाजिया हुआ। कैफ ने मग साइड पे रख दिया और उसके चेहरे को देखते हुए नरमी से कहने लगा। हमारा ब्रेन हकीकत और फैंटेसी में फर्क नहीं कर सकता। यानी जो असल में हो रहा है और जो हम सोच रहे हैं, ब्रेन को दोनों सच लगते हैं। बहुत से लोग कहते हैं ये एक मिथ है। नहीं, ये मिथ नहीं है, रिसर्चेज हैं इस बारे में। वो दोनों हाथ हिलाते हुए समझा रहा था। हमारे ब्रेन को हकीकत और फैंटेसी में फर्क करना नहीं आता। फेवरेट खानों के बारे में सोचो तो मूड बदल जाता है। मुख्तलिफ सोचें मुख्तलिफ हार्मोन्स रिलीज करती हैं। इसीलिए पीटर पैन कहता था, अच्छे ख्यालात सोचो क्योंकि वो तुम्हें उड़ना सिखाएंगे। अगर आप चाहती हैं कि आपकी माँ ठीक हो जाए तो आपको पहले ये तसव्वुर करना होगा। क्या तसव्वुर करूं? वो स्टूल से उठ खड़ा हुआ और एक बुक शेल्फ के साथ टेक लगा के खड़ा हो गया। बाजू सीने पे बांध लिए, जॉगर्स की कैंची बना ली। यही के जब माँ ठीक हो जाएंगी तो आपकी जिंदगी कैसी होगी? कशमाला ने भीगी आंखें बंद की। उसने एक तसव्वुर बनाना चाहा। वो फिर से मुस्कुराएगी। उनकी वो रौबदार पर्सनैलिटी वापस आ जाएगी। वो अब भूलने लगी हैं और अपनी पर्सनैलिटी खो रही हैं। मैं चाहती हूँ वो पहले जैसी हो जाए और फिर हम तीनों माँ के साथ मौसम सरमा में एक रजाई में बैठ के बातें करते हुए चलगोजे खाएं। इसमें एक मसला है। उसने चौंक के आंखें खोली। वो क्या? चलगोजा 6,000 रुपए किलो मिल रहा है। वो भीगी आंखों से हंस दी। अच्छा, मूंगफलियां कर लो। वो हल्का सा मुस्कुराया। गाल का घड़ा गहरा हुआ। इस तस्वुर को बार बार जहन में ताजा रखिए। जो सोचेंगी वही होगा, और अगर ऐसा ना हो सका, तस्वुर में यकीन रखने वाले अगर मगर नहीं सोचते। कशमाला ने इस बात में सर हिला दिया। कैफ ने अपना मग उठाया और दरवाजे की तरफ बढ़ा। वो बिना सोचे समझे उसे पुकार बैठी। तुम क्या तस्वुर करते हो? वो वहीं ठहर गया। उसकी कशमाला की तरफ पुश्त थी। मैं? वो धीरे से पलटा।
اس کا چہرہ آدھا روشنی اور آدھا اندھیرے میں تھا۔ تمہاری سب سے بڑی خواہش کیا ہے جسے تم تصور کرتے ہو؟ وہ چند لمحے کھڑکی میں بیٹھی لڑکی کو دیکھتا رہا، پھر بولا تو اس کی آواز بہت آہستہ تھی، یہی کہ کاش ہم مختلف حالات میں ملے ہوتے۔ وہ کہہ کے رکا نہیں، باہر نکل گیا۔ وہ وہیں بیٹھی سیڑھیوں پہ اس کے قدموں کی آواز سنتی رہی۔ وہ نیچے جا رہا تھا، پھر اس نے گردن لون کی طرف موڑی۔ وہ اب نیچے گیٹ کی طرف آتا دکھائی دے رہا تھا، کانوں میں ایئرپورٹس لگائے اور گارڈ چیئر پہ جا کے بیٹھ گیا، پھر لیپ ٹاپ کھول لیا۔ وہ دانستہ طور پر اوپر نہیں دیکھ رہا تھا۔ اس نے مگ میز پہ رکھ دیا۔ اندر سے ایک الارم جلنے بجھنے لگا۔ کیف کیا سوچنے لگا تھا؟ اسے کیف سے فاصلہ رکھنے کی ضرورت تھی۔ وہ نیچے واپس آئی تو ماں اسی طرح سو رہی تھی۔ وہ ان کے ساتھ لیٹ گئی اور ان کی طرف کروٹ لے کر ان کا چہرہ دیکھنے لگی۔ پھر اس نے آنکھیں بند کی۔ ذہن سے کیف اور اس کی باتوں کو جھٹک کے وہ اس دن میں واپس چلی گئی۔ وہ ماہی، موعد اور ماں کے ساتھ ایک کمبل میں بیٹھی تھی۔ پلنگ کے درمیان میں ایک بڑے پیالے میں چلگوزے رکھے تھے۔ یہ سستے زمانے کی بات تھی۔ موعد اور وہ چلگوزے نکال نکال کے کھا رہے تھے، اور ماں جو سویٹر کے اوپر شال اوڑے بیٹھی تھی بار بار موعد کو ٹوک رہی تھی۔ چھلکے الگ شوپر میں ڈالو، مکس نہ کرو۔ ماہی کے الگ مسئلے تھے۔ ماں، میرے بال کیوں اتنے گر رہے ہیں آج کل؟ وہ بالوں میں ہاتھ پھیرتی روحانسی ہو کے کہہ رہی تھی۔ اسی لیے کہتی ہوں ڈرائی نہ کرو اور زیادہ موبائل نہ استعمال کرو۔ ماں کے نزدیک ہر مسئلے کی جڑ موبائل تھا۔ ماں کیا ہے یار، ایسے ہی میرے بال گرتے رہے تو میں گنجی ہو جاؤں گی۔ پرے بیوقوف، کبھی کوئی گنجی عورت دیکھی ہے؟ ماں نے سنجیدگی سے پوچھا تو وہ چونکی۔ او، مطلب جتنے بال گرے میں گنجی نہیں ہوں گی؟ پھر ٹھیک ہے۔ ماں نے موعد کے ہاتھ پہ ہاتھ مارا۔ تمہیں ماں کی زبان سمجھ نہیں آتی۔ چھلکے الگ پیالے میں ڈالو۔ وہ منظر مکمل تھا۔ اس نے آنکھیں کھولی اور آنسو صاف کیے۔ وہ یہ منظر دوبارہ ضرور دیکھے گی۔ وہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے گی۔ وہ اتنی دعا مانگے گی کہ ماں کی ساری بیماری ختم ہو جائے گی۔ جس نے بیماری دی ہے وہی اس کو دور کر سکتا ہے۔ جس نے مصیبت بھیجی ہے صرف وہی اس کو ٹال سکتا ہے۔ وہ ماں کی طرف کروٹ لیے زیر لب دعا مانگنے لگی۔ وشفی انتا شافی، اے شفا دینے والے شفا دے دے۔ اسے نیند کب آئی اسے علم بھی نہ ہوا۔ رات کے کسی پہر موعد نے اسے جگایا۔ آواز سے ماں بھی اٹھ گئی، چونک کے کشمالہ کو دیکھا اور گنودہ آواز میں بولی، موعد نے کھانا کھایا؟ میں دیتی ہوں، آؤ موعد۔ باہر آتے ہی موعد سارے دن کی روداد سنانے لگا۔ 2 سرجنز کو وہ رپورٹس دکھا کے آ رہا تھا، لیکن دونوں نے وہی کہا تھا جو ڈاکٹر بوہرا نے کہا تھا۔ جب تک برین کھلے گا نہیں، کوئی نہیں بتا سکتا تھا کہ وہ گلوما ہے یا منجیوما۔ سکین پہ دونوں ایک جیسے لگتے ہیں، لیکن اصل مسئلہ یہ تھا کہ کوئی سرجن اس کیس میں ہاتھ ڈالنے کو تیار نہ تھا۔ میرے سینئرز نے کہا ہے کہ میں ڈاکٹر واصف نصیر سے ملوں، موعد سوچتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ وہ کون ہے؟ امریکن سرجن ہے، کئی سال امریکہ میں نیورو سرجری کی ہے۔ تم نے مایو کلینک کا نام پڑھا ہوگا، اس میں بھی منسلک رہے ہیں۔ بہت بہادر سرجن ہیں، 2 سال قبل پاکستان شفٹ ہوئے تھے۔ یہاں بہت بڑے کیسز انہوں نے آپریٹ کیے ہیں۔ ان کو دکھاتے ہیں سکین، پھر دیکھتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں۔ ایک سرجن امریکہ چھوڑ کے اپنے ملک کے لوگوں کے لیے پاکستان شفٹ ہو گیا ہے۔ وہ یہاں لوگوں کے ناقابل علاج ٹیومرز بھی نکالتا ہے۔ کتنا اعلیٰ آدمی ہوگا وہ۔ اس نے نام سن کے ذہن میں ان کا خاکہ بھی بنا لیا۔ ایک ادھیڑ عمر سرجن، عاجز، نرم گو، جن کا دل انسانیت کی ہمدردی سے بھرا ہوا تھا۔ اگلی سا پہر جب مالا اور موعد اپنی باری آنے پہ ایک لمبے انتظار کے بعد ڈاکٹر واصف کے کلینک میں داخل ہوئے تو وہ بہت پر امید تھی۔ ڈاکٹر واصف یقیناً ان کو تسلی دیں گے۔ گلوما تو کیا ہوا، وہ اس کو بھی نکال لیں گے۔ ڈاکٹر واصف دراز قد کے سمارٹ آدمی تھے، بال کلموں سے سفید اور عمر 50 کے لگ بھگ تھی۔ آدھے آستین کی پولو شرٹ پہنے ہوئے تھے، کوٹ پیچھے لٹکا تھا۔ ان کو آتے دیکھ کے شناسائی سے بولے، آ گئے ہو موعد؟
वो उससे यकीनन पहले कहीं मिल चुके थे। उनकी आवाज रौबदार और ऊंची थी, ऐसी आवाज जो कोसों दूर से पहचान ली जाए। जी, ये मेरी सिस्टर है कशमाला। आप भी डॉक्टर हैं? साथ ही रिपोर्ट्स लेने के लिए हाथ बढ़ाया। नहीं, लेकिन बन जाऊंगी। मोहित के हाथ में स्कैन थे। एमआरआई की रिपोर्ट कशमाला के हाथ में थी। उसने रिपोर्ट उनकी तरफ बढ़ा दी। डॉक्टर वासिफ ने रिपोर्ट के लिफाफे को एक नजर देखा और फिर उसे डस्टबिन की तरफ उछाल दिया। मैंने आज तक किसी रेडियोलॉजिस्ट की बनाई हुई रिपोर्ट नहीं पढ़ी। एमआरआई स्कैन दिखाओ। अंदाजा संजीदा और कतई था। मैंने आज तक किसी रेडियोलॉजिस्ट की बनाई हुई रिपोर्ट नहीं पढ़ी। एमआरआई स्कैन दिखाओ। अंदाज संजीदा और कतई था। मोहित जल्दी जल्दी स्कैन दिखाने लगा। वो अलबत्ता चेहरे पे नागवारी लिए पीछे होके बैठ गई। हाउ रूड। क्लिनिक में दीवार पे एक सफेद रोशन चौखट्टा लगा था। डॉक्टर वासिफ कुछ देर काले एक्सरे जैसे स्कैन को वहां लगा के देखते रहे। वीडियोस भी देखी। इन सब में माँ के ब्रेन को हर एंगल से दिखाया गया था। बस दो रंग थे, स्याह और सफेद। ये वो रंग थे जिन्हें सिर्फ सर्जन पढ़ सकते थे। मोहित बहुत कुछ उन्हें पहले ही ईमेल कर चुका था। वो ये सब अब दूसरी दफा देख रहे थे। डॉक्टर वोहरा का कहना है कि ये ग्लोमा है। मोहित ने खनकार के बात का आगाज किया। डॉक्टर वोहरा बूढ़े हो रहे हैं। डॉक्टर वासिफ वापस कुर्सी पे आके बैठे और आम से अंदाज में इतला दी। ये ग्लोमा नहीं है, ये मंजियोमा है। इन दोनों का सांस रुक गया। सारी दुनिया ठहर गई। मंजियोमा ट्यूमर था जो काबिले इलाज था। आर यू श्योर? वो बेयकीनी से बोली। ऑफ कोर्स। वो दीवार पे लगे स्कैन को देखते हुए कह रहे थे। When it took like a duck, swims like a duck, and quake like duck, it's a duck. और अगर आप गलत हुए, ये डक ना हुई तो? मोहित ने मेज के नीचे से जूता उसके पैर पे मारा। डॉक्टर वासिफ ने संजीदगी से उसको देखा। अखरोट खाती हो? मेरा रोजा है। खिला नहीं रहा, पूछ रहा हूँ। वो अपनी जगह से उठे और पीछे कंसोल टेबल तक गए। वहां चाय कॉफी के लवाजमात के साथ जार में ड्राई फ्रूट रखे थे। उन्होंने एक साबुत अखरोट निकाला और वापस कुर्सी तक आए। ये तुम्हारा सर है। अखरोट अंगूठे और उंगली के दरमियान पकड़ के उसे दिखाया। अखरोट का छिलका तुम्हारी खोपड़ी है, तुम्हारे सर की हड्डी। फिर उन्होंने दो उंगलियों के दरमियान अखरोट दबाया तो छिलका टूट गया। वो कागजी अखरोट था। सफाई से आधा छिलका अलग किया और गिरी बरकरार रहे। बिल्कुल इंसानी दिमाग की शक्ल की गिरी अखरोट में पूरी लगी नजर आ रही थी। ये गिरी तुम्हारा ब्रेन है। इस गिरी और छिलके के दरमियान पानी होता है जिसमें ये गिरी तैर रही होती है। ये छिलका उठाओ। उसने मेज पे रखा आधा खाली होल उठाया। उसके अंदर देखो। उसने गौर से देखा। वो खाली था। इस होल की अंदरूनी तह मंजी कहलाता है। मंजी और तुम्हारे ब्रेन के दरमियान में सिर्फ पानी है जिसमें ब्रेन तैर रहा है। समझ आया? उसने इस बात में सर हिलाया। अब वो कम मगरूर लग रहे थे। अगर इस होल को कीड़ा लग जाए यानी ट्यूमर तो वो मंजियोमा कहलाता है, यानी मंजी का ट्यूमर। ये बड़े होने में कई साल लेता है और आहिस्ता आहिस्ता गिरी यानी ब्रेन पे प्रेशर डालता है और इसे इसकी जगह से सरकाने लगता है। इस वजह से इंसान के दूसरे काम मुतासिर होते हैं जैसे याददाश्त वगैरह। यानी मंजियोमा असल में सर की हड्डी का ट्यूमर है, ब्रेन का नहीं। यही समझ लो। और रहा ग्लोमा तो उन्होंने दूसरी तरफ का छिलका भी उतारा और अखरोट की गोल मुकम्मल गिरी हाथ में आ गई। ये गिरी तुम्हारा ब्रेन है। अगर इस गिरी के अंदर बनने वाला ट्यूमर ग्लोमा कहलाता है, यही समझ लो। और रहा ग्लोमा तो उन्होंने दूसरी तरफ का छिलका भी उतारा तो अखरोट की गोल मुकम्मल गिरी हाथ में आ गई। ये गिरी तुम्हारा ब्रेन है। इस गिरी के अंदर बनने वाला ट्यूमर ग्लोमा कहलाता है क्योंकि वो ब्रेन सेल से बनता है। वो किसी बैरूनी हड्डी या लेयर का ट्यूमर नहीं है बल्कि ब्रेन के अंदर का ट्यूमर है। इसलिए ग्लोमा का कोई इलाज नहीं होता।
اور نہ इसकी सर्जरी का फायदा होता है। ग्लाउमा को निकालेंगे तो साथ ब्रेन का कोई हिस्सा भी कट जाएगा। इससे मरीज मफलूज हो सकता है और ग्लाउमा मुकम्मल नहीं निकल सकता, वो बहुत तेजी से फैलता है। लेकिन माँ को मंजियोमा है, उसने फिर से तस्दीक चाही। असल बात तो ब्रेन खोल के मालूम होगी, लेकिन मैं मंजियोमा को पहचानता हूँ, ये ग्लाउमा नहीं है। हम इसको सर्जरी करके निकाल लेंगे, थोड़ा सा हिस्सा हमें अंदर छोड़ना पड़ेगा, लेकिन इसको भरने में 20-25 साल लगेंगे। अभी पिछले इतवार मैंने एक 7 साल के बच्चे की यही सर्जरी की है, वो मोहित को बताने लगे। उसकी ड्यूडा का कुछ हिस्सा रिमूव किया है, वो ट्यूमर बन चुका था। आज वो डिस्चार्ज होके माशाल्लाह घर चला गया है। फिर हम कब करवाएं सर्जरी? मोहित पुर उम्मीद हो गया, अलबत्ता उसका दिल ऊपर नीचे हो रहा था। कल ले आओ, वो इसी आम अंदाज में बोले। कल? बल्कि नहीं, कल मुझे एक शादी पे जाना है, परसों संडे को ले आओ। संडे जरा रिलैक्स डे होता है। सुबह 9 से 1 बजे तक मेरी 2 सर्जरीज हैं, इनसे फारिग होके मैं तुम्हारी अम्मी की सर्जरी कर लूंगा। वो बोलते जा रहे थे, कशमाला को टोकना पड़ा। क्या हम किसी ऐसे दिन सर्जरी नहीं करवा सकते जब आप सिर्फ माँ की सर्जरी करें? सर्जन थक गया होगा ना, ट्यूमर निकालते निकालते उसकी छुरी ब्रेन की किसी शरेयान पे लग गई होगी और तुम्हारी नंद की आंखें चली गई। डॉक्टर वासिफ ने सिर्फ एक नजर उस पर डाली और वापस मोहित से बात करने लगे। वो मजीद कुछ कहती, लेकिन मोहित ने उसके पैर को अपने जूते से दबाया। संडे को इन्हें ले आओ, सुबह 6 बजे NPO करवा लेना। पिछली रात ज़ियाबतीस की दवा नहीं देनी, ना इंसुलिन लगानी है। वो हदायत दे रहे थे और माला शदीद गैर आरामदेह थी। क्या था ये आदमी? मतलब मेरी माँ की सर्जरी है, कोई मजाक नहीं। ऑपरेशन टेबल है या कसाई की दुकान कि एक के बाद एक जानवर आता जाएगा और मैं खट खट उसकी सर्जरी करता जाऊंगा। उसने बाहर निकलते ही मोहित को कोहनी से पकड़ के रोका। मोहित, हम इतनी जल्दी क्यों सर्जरी करवा रहे हैं? अभी मैंने फैसला नहीं किया, रात तक फैसला करेंगे। और जल्दी करनी है माला, माँ के ब्रेन पे जितना प्रेशर पड़ेगा उतना वो अपने अज़ा खोती जाएंगी और कोई गारंटी नहीं है कि खोए हुए अज़ा ऑपरेशन के बाद वापस आ जाएं। मगर डॉक्टर 2 सर्जरी से थक के माँ की सर्जरी कैसे करेंगे? यार, वो न्यूरो सर्जन है, इससे कहीं ज्यादा सर्जरीज एक दिन में कर सकते हैं। वो दोनों क्लिनिक के बाहर पार्किंग एरिया में खड़े बहस कर रहे थे। ऊपर से रूड कितने हैं। अब तुम नॉन डॉक्टर्स को ये बात बुरी लगे या अच्छी, मगर याद रखो, सर्जन जितना काबिल होगा इसमें इतना एटीट्यूड होगा। एटीट्यूड सर्जन की निशानी होता है। सर्जन मोहित गर्दन अकड़ा के बोला था, मगर उसकी सुई वहीं अटकी थी। उसे अभी तक यकीन नहीं आया था कि माँ को मंजियोमा था। क्या पता माँ को ग्लाउमा हो और वो ऑपरेशन के पैसों के लिए उसे मंजियोमा बता रहे हों। मेरी बहन ऑपरेशन की फीस 8 लाख रुपए है, इसमें से 5.5 लाख हॉस्पिटल को जाएंगे। सर्जन को सिर्फ 2-2.5 लाख जाएगा। हाँ, तो 2.5 लाख बड़ी रकम है। ये सामने ऑडी देख रही हो? उसने एक समत में इशारा किया तो माला मुड़ के देखने लगी। वहां एक चमकती हुई कार खड़ी थी। ये 1.5 करोड़ की ऑडी डॉक्टर वासिफ की है। जिस आदमी के पास ये कार हो उसे हमारे 2.5 लाख नहीं चाहिए हैं। अगर वासिफ नसीर कह रहा है कि ये मंजियोमा है तो ये मंजियोमा है। फिर हाथ को खोलकर बंद करके इशारा किया, क्विक क्विक, और वो आगे बढ़ गया। माही इस रात सोई नहीं थी। वो नमाज के बाद बेड पे बैठी थी, सर पे दुपट्टा लपेटे वो हाथ में मसनून दुआओं की किताब उठाए दुआएं पढ़े जा रही थी। आज माला और मोहित ने किसी अमेरिकन सर्जन के पास जाना था। माही उनके जाने से पहले ही डॉक्टर वासिफ को गूगल करके उनके इंटरव्यूज, आर्टिकल्स और दूसरी मालूमात पढ़ चुकी थी। वो मायो क्लिनिक से मुंसलिक रहे थे, वो आम सर्जन नहीं थे। उसे उनकी तशखीस का इंतजार था। ऐसे में जैसे ही माला के मैसेज टोन बजी, उसने बेकरारी से मोबाइल उठाया। माँ को मंजियोमा है, ग्लाउमा नहीं। माही ने बेइख्तियार मुंह पे हाथ रख लिया। आंसू टप टप गिरने लगे। वो कहती थी ना, माँ का इलाज हो जाएगा,
माँ का ट्यूमर मूजी नहीं होगा, उसकी दुआएं कबूल हुई थी, ये एक निशानी थी। अब उसे मजीद दुआ मांगनी थी। खिड़की पे गिरने वाली बूंदों की रफ्तार सुस्त पड़ गई थी, अलबत्ता बारिश अभी थमी नहीं थी। स्केच बुक उनके दरमियान खुली रखी थी और उस पे मौजूद बच्चे की तस्वीर मुस्कुरा रही थी। ऐसी शैतानी मुस्कुराहट तुमने शायद ही कहीं देखी हो। यूरोपियन कल्चर्स में इस बच्चे के बारे में मुख्तलिफ कहानियां मशहूर हैं। डॉक्टर रॉयड बात को जारी रखते हुए कह रहे थे और वो गौर से सुन रही थी, लेकिन उनका लबे लबाब ये है कि परियां एक नए पैदा होने वाले बच्चे को अगवा करके उसकी जगह पंगूड़े में इस शैतानी बच्चे यानी चैलेंजिंग को डाल जाती हैं। तब्दील क्या हुआ बच्चा? मगर हम मुसलमान हैं और हम परियों पे यकीन नहीं रखते, इसलिए मेरे नाकस इल्म के मुताबिक ये बच्चा शैतान या जिन को जाहिर करता है और इसका ख्वाब में आने शैतानी अमलियात की तरफ इशारा कर सकता है। मुझे मालूम है बुरे ख्वाब नहीं बताने चाहिए, लेकिन मैं इस ख्वाब को गलती से पहले ही बयान कर चुकी हूँ, इसलिए आपको बताए देती हूँ। माही ने खिड़की के शीशे को देखा जो पानी के कतरों से भरा था। पल भर के लिए इन कतरों में उसके ख्वाबों का अक्स उभरने लगा। मुझे ख्वाब में नजर आया कि ये बच्चा जिसकी उम्र 3-4 वर्ष से ज्यादा नहीं लगती, हमारे घर के गिर्द चक्कर काट रहा है और साथ ही ये हंसता जा रहा है। उसकी हंसी, उसकी खोखली आंखों की चमक, मैं ये कभी नहीं भूल सकती। माही की आवाज में एकदम बहुत से जज्बात इकट्ठे हो गए, खौफ, बेबसी, नफरत। मैं आगे बढ़ के उसको गर्दन से पकड़ लेती हूँ, फिर आयतल कुर्सी पढ़ते हुए उसका गला दबाने की कोशिश करती हूँ, लेकिन वो मरता नहीं, वो हंसता जाता है। मेरी बहन माला ने देखा कि ये बच्चा उसके और माँ के दरमियान में आके लेट जाता है। वो उसका गला दबाने की कोशिश करती है, लेकिन वो नहीं मरता, हंसता जाता है। माँ ने देखा कि ये बच्चा उनके तकिए के नीचे से कुछ चुरा के भाग जाता है। उसने आंखें बंद की। जहन के शीशे पे भी कतरे फैले थे, जिनमें उसके ख्वाब खड़े उस पे हंस रहे थे। 2 माह कबल मुझे ख्वाब में बच्चा अपने 4 सद्दा वाले अबाई घर के सहन में नजर आया। मैं इसको फिर से मारने की कोशिश करती हूँ, लेकिन वो नहीं मरता। उसने आंखें खोली। ये ख्वाब हम सबको अलग अलग गाए, एक दूसरे का सुनकर नहीं। माला ने मुझे अपना ख्वाब सुनाया तो मैंने उसे अपने ख्वाब बताए, लेकिन फिर भी आपकी बहन जादू को नहीं मानती। नहीं, वो कहती है कि ख्वाब से पहले उसने कोई हॉरर फिल्म देखी थी, यकीनन उसी का असर था। वो इस मौजू पे बात ही नहीं करती, लेकिन मुझे लगता है कि कोई मेरी बहन पे जादू कर रहा है, क्योंकि उसी के साथ सारे वाकयात होते हैं। खून आना, किसी का पीछा करना, वो बेबसी से कह रही थी। ख्वाब से ज्यादा ख्वाब की वाइब अहम होती हैं। जब आप ख्वाब में उस बच्चे को देखती हैं तो आप क्या महसूस करती हैं? माही ने आंखें बंद की। हर तरफ अंधेरा छा गया, सारे कतरे अंदर ही अंदर बह के फना हो गए। मैं खौफ से सोचती हूँ कि ये बच्चा मेरा खानदान तबाह कर देगा। उसने भीगी पलकें खोली। खानदान तबाह करने वाला जादू। उन्होंने समझ के इस बात में सर हिलाया। ये एक मशहूर जादू है, मगर जरूरी नहीं है कि आपकी बहन पे जादू हो। जादू की इलामात बहुत वाज़िया होती हैं, हम इनसे इस मर्ज की तशखीस कर सकते हैं। जादू मर्ज है क्या? और नहीं तो क्या? ये मर्ज ही है, बस इसका इलाज खुद करना होता है। हम इलाज पे बात करेंगे, पहले आप ये बताएं कि आपकी बहन के कितने बच्चे हैं? वो चौंकी। नहीं, उसके बच्चे नहीं हैं, मतलब वो गैर शादीशुदा है। ओह, वो खामोश हो गए। माही के अंदर अलार्म सा जलने बुझने लगा। क्यों? आपने ये क्यों पूछा? आपने खानदान को तबाह करने वाले जादू का जिक्र किया तो मुझे लगा आपकी बहन की अपनी फैमिली है। वो आम से अंदाज में कह रहे थे, जैसे डॉक्टर बुखार की दवा तजवीज करते हैं, क्योंकि फैमिली मैजिक अमूमन घर की बेटी से नहीं शुरू होता। माही का सांस जहां था वहीं रुक गया। लम्हे भर को सारी दुनिया थम गई। वो घर की माँ से शुरू होता है। माही बिना पलक झपकाए उन्हें देख रही थी। अगर बच्चे मोती हैं तो माँ वो माला है जो अपने खानदान को जोड़ के रखती है, और इस माला के टूटने पे सारे मोती बिखर जाते हैं।
جادوگر نے جب کسی خاندان کو تباہ کرنا ہو تو وہ پہلے اس کی ماں پہ حملہ کرتا ہے۔ کیسے؟ اس کی رنگت سفید پڑنے لگی۔ اسے سحر المرض کہتے ہیں، بیماری کا جادو۔ خاندان کی ماں اچانک بیمار پڑ جاتی ہے، اس کو کوئی ایسا مزمن مرض لاحق ہو جاتا ہے جو علاج سے بھی رفع نہیں ہوتا۔ ماں دیکھتے ہی دیکھتے ختم ہو جاتی ہے۔ یہ جادو منتقل ہونے والا جادو ہے، ٹرانسفریبل میجک۔ یہ ماں کے بعد اس کی اولاد میں منتقل ہو جاتا ہے، عموماً اس اولاد میں جو جسمانی طور پر ماں کے سب سے قریب ہوتی ہے۔ پھر وہ اس کا چہرہ دیکھ کے مسکرائے۔ ابھی سے ڈر گئی مبینہ؟ میری ماں؟ اس کا سانس نہیں آ رہا تھا۔ میری ماں بیمار ہے۔ کیا یہ جادو سے ہے؟ شاید ہاں، شاید نہیں۔ آپ یہ وثوق سے کبھی بھی نہیں جان پائیں گی، اسی لیے علماء جادو کے بارے میں ہر وقت بات نہیں کرتے۔ جس کی بھی ماں بیمار ہو وہ سمجھے گا اس پہ جادو کیا جا رہا ہے۔ ایسے میں انسان خوف اور وہم کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس کا چہرہ دیکھ کے تسلی دی۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ کی ماں پہ جادو ہو، ہر بیماری جادو سے نہیں ہوتی۔ مگر مجھے کیسے معلوم ہوگا کہ میری ماں کی بیماری جادو سے ہے یا نہیں؟ اس کا اندازہ لگانے کے لیے آپ کو اپنی ماں کے مرض کی تشخیص کرنی ہوگی۔ جادو کی علامات ہوتی ہیں، اگر وہ علامات آپ کی ماں میں نہیں ہیں تو ان کی بیماری محض ایک بیماری ہے۔ اگر ہے تو آپ کو ان کا علاج کرنا ہوگا، جسمانی کے ساتھ ساتھ روحانی علاج بھی۔ ماہی کو اپنی ٹانگیں کمزور پڑتی محسوس ہو رہی تھی۔ کیا وہ مزید یہ سب سن سکتی تھی یا وہ یہاں سے بھاگ جانا چاہتی تھی؟ ڈاکٹر واصف کے کلینک سے واپسی پہ وہ گھر آئی تو کیف وہاں موجود نہیں تھا۔ یہ اس کی بریک کا وقت تھا، ہر روز 5 گھنٹے کی بریک، جس میں وہ نہ جانے کیا کرتا تھا۔ وہ بھی اس کا آمنا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس کی کل والی بات پہ وہ عجیب کیفیات کا شکار ہو چکی تھی۔ ڈائننگ ٹیبل پہ ماں اپنی ویل چیئر کے ساتھ موجود تھی، وقت بھی کھانا لگا رہی تھی۔ موعد وہیں بیٹھ گیا اور ماں کے لیے خود سالن نکالنے لگا۔ وہ اتنی نکاح زدہ اور کمزور لگ رہی تھی کہ انہوں نے اس کی آمد محسوس نہیں کی۔ وہ بھی وہیں نہیں رکی، موبائل لیے اوپر اسٹوڈیو میں جانے لگی، پھر رک گئی۔ رات اس کا کہا وہ ایک فکرہ شاید اسٹوڈیو کی دیواروں میں امر ہو گیا ہے، وہ وہاں جائے گی تو سنائی دے گا۔ وہ کمرے میں آ گئی اور کھڑکی کے سامنے کھڑے ہو کے صفورہ کو کال ملائی۔ یہ کیف کیسا آدمی ہے؟ بطور آدمی؟ زور دے کر پوچھا۔ نظریں کھڑکی سے باہر نظر آتی گارڈ کی خالی چیئر پر جمی تھی۔ لوزر ہے اور کیا؟ صفورہ نے ساتھ بھی کیا تھا۔ ایسے نہ کہو صفورہ، ہم سب اس فیز سے گزر رہے ہیں۔ جب ہم بزنس پلان بنا رہے ہوتے ہیں تو اس نے کافی دیر کر دی ہے، لیکن وہ کوشش تو کر رہا ہے نا۔ اسے خود بھی تو توقع نہیں تھی کہ وہ اس کا دفاع کرنے لگ جائے گی۔ اس نے تو کسی اور بات کے لیے فون کیا تھا۔ یار وہ کئی سال سے بزنس پلانز ہی بنا رہا ہے، اس کے پلان کبھی کامیاب نہیں ہوتے، ہمیشہ مقروض ہوتا ہے، مسئلوں میں پھنسا ہوا۔ میں کسی اور لحاظ سے پوچھ رہی ہوں۔ صفورہ چونکی۔ کیا اس نے کوئی بدتمیزی کی ہے؟ میں بات کرتی ہوں اس سے۔ صفورہ کے اندر کی فیمنسٹ بھڑک اٹھی۔ صفورہ ایسا کچھ نہیں ہے، اور میں اپنے لیے خود بول سکتی ہوں۔ میں اتنے سالوں سے مردوں کے ساتھ کام کر رہی ہوں، مجھے معلوم ہے ان کے ایڈوانسز کے ساتھ کیسے ڈیل کرنا ہے۔ میں صرف یہ پوچھ رہی ہوں کہ بطور آدمی کیف کیسا ہے؟ کیف فلرٹ سا ہے، امیر لڑکیوں کے ساتھ دوستی کرنے کا شوقین۔ میں نے اس کو بہت دفعہ اسلام آباد کے ایلیٹ ریستورانوں میں لڑکیوں کے ساتھ گھومتے دیکھا ہے۔ وہ امیر لڑکیوں کے ساتھ دوستی کیسے افورڈ کرتا ہے؟ امیر لوگوں سے دوستی آسان ہوتی ہے کیونکہ ہمیشہ امیر دوست پے کرتا ہے۔ ساری دنیا کی ایلیٹ کلاس اسی ایک اصول پہ چلتی ہے، کوئی غریب دوست کو نہیں کہتا کہ پے کرو۔ پھر صفورہ رکی۔ مجھے بتاؤ اس نے کوئی بدتمیزی کی ہے؟ نہیں، میں بس جاننا چاہتی تھی کہ اس کی بات پہ مجھے کتنا اعتبار کرنا چاہیے۔ تم اس کو کچھ مت کہنا، اس نے خاص صفورہ کو تاکید کی، لیکن دور اندر اسے معلوم تھا کہ صفورہ کیف کو ضرور فون کھڑکائے گی۔ اف، یہ اس نے کیا کر دیا؟ کیف نے اسے کنفیوز کر دیا تھا۔ آج صبح سے اس نے کشمالہ کا سامنا نہیں کیا تھا۔ اس کی واپسی سے پہلے ہی وہ مبین منزل سے نکل چکا تھا۔
اس کا رخ گلبرگ کی ایک لگژری اپارٹمنٹ بلڈنگ کی جانب تھا۔ لاہور آتے ہی مالک نے اسے اپنے ایک اپارٹمنٹ کی چابی دے دی تھی۔ وہ خالی پڑا تھا۔ مالک کبھی کبھی لاہور آتا تھا۔ کیف وہاں اپنے پلان پہ کام کر سکتا تھا۔ 2 ماہ کی بات تھی۔ بظاہر وہ مبین منزل کی بیسمنٹ کے اس کولر والے کمرے میں قیام پذیر تھا، لیکن در حقیقت وہ یہاں اس اپارٹمنٹ میں رہ رہا تھا۔ عمارت میں داخل ہوتے ہی ریسیپشن ڈیسک کے پیچھے بیٹھی لڑکی نظر آئی، جس نے مسکرا کے سر کی جنبش سے کیف کو خوش آمدید کہا۔ کیف نے مسکرا کے اسی کے انداز میں سر ہلایا اور لفٹ کی طرف آ گیا۔ وائلٹ سے اس نے اپارٹمنٹ کی کوئی کارڈ نکالا اور لفٹ میں داخل ہوتے ہی 5 کا بٹن دبایا۔ اسی وقت فون بجنے لگا۔ اس نے فون کان سے لگا کے ہیلو کہا، لیکن دوسری جانب سے کہے جانے والے الفاظ سن کے چہرے کے تاثرات سنجیدہ ہوتے گئے۔ وہ لفٹ سے نکلا اور کارڈ ہاتھ میں لیے کوریڈور میں آگے بڑھتا گیا۔ سفید مرمری ٹائلز سے مزین کوریڈور کی بتیاں اس کے قدموں کے ساتھ جلتی گئی۔ میں نے کوئی بدتمیزی نہیں کی۔ ایک اپارٹمنٹ ڈور کے سامنے وہ رکا۔ سیاہ دروازے پہ سنہرے براز سے لکھا تھا 5C۔ انہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ اس نے ہینڈل سینسر کے ساتھ کارڈ لگایا تو بپ کے ساتھ دروازہ کھل گیا۔ وہ اندر داخل ہوا اور کارڈ ہولڈر میں لگا دیا۔ اندر ایک خوبصورت اور روشن اپارٹمنٹ اس کا منتظر تھا۔ بہرحال میں آئندہ احتیاط کروں گا کہ ایسا کچھ نہ ہو۔ وہ راہداری میں آگے آیا اور فون کان سے ہٹایا، پھر زور سے فون صوفے پہ دے مارا۔ فون صوفے سے ٹکرا کے زمین پہ جا گرا۔ سکرین پروٹیکٹر کے اوپر مکڑی کے جالے جیسی دراریں پڑ گئی۔ وہ راہداری عبور کر کے ایک بیڈ روم میں آیا۔ وہ سرمئی رنگ سے سجا تھا، خوبصورت اور نفیس، کسی ہوٹل روم کی طرح۔ کیف سیدھا باتھ روم میں آیا اور واش بیسن کے اوپر کھڑے ہوئے اپنا چہرہ آئینے میں دیکھا۔ مٹھی زور سے بند کی، جیسے آئینے کو ایک گھونسے سے توڑ دینا چاہتا ہو، لیکن پھر آنکھیں بند کر کے چند گہرے سانس لیے۔ مجھے وہ نہیں کہنا چاہیے تھا۔ میں اپنا فوکس لوز کر رہا ہوں۔ مجھے فوکس لوز نہیں کرنا۔ بھوری آنکھیں کھول کے اپنا عکس دیکھا۔ فوکس لوز نہیں کرنا۔ اس نے نل کے نیچے ہاتھ کیے تو ٹھنڈی دھار گرنے لگی۔ تیز پریشر سے ہاتھوں پہ پانی کے بلبلے بننے لگے۔ اس نے جھک کے بہت سا پانی چہرے پہ ڈالا، پھر سیدھا کھڑا ہوا تو پانی تھوڑے سے نیچے بہتا ہوا گریبان میں جذب ہونے لگا۔ فوکس لوز نہیں کرنا۔ اپنی بھوری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے خود کو یاد کروایا، یہ لڑکی میری کچھ نہیں ہے۔ مجھے جلد از جلد یہاں سے کام مکمل کر کے نکلنا ہے۔ مجھے اس کے بارے میں نہیں سوچنا۔ تولیا اٹھا کے چہرہ رگڑا اور پھر باہر نکلا۔ بیڈ روم کی دیوار پہ ایک کیلنڈر آویزاں تھا۔ کیف کی نظریں اس کیلنڈر پہ ٹھہر گئی۔ وہاں 2 تاریخوں کے گرد دائرے بنے تھے۔ ایک تاریخ 10 جون کی تھی، جب اس نے کشمالہ کی جاب سے استعفیٰ دینا تھا۔ دوسری تاریخ 15 جولائی کی تھی۔ اس کے گرد ایک بڑا سا سرخ نشان لگا تھا، فوکس لوز نہیں کرنا۔ اس نے تولیا ایک طرف اچھال دیا۔ اس کا رخ لاؤنج کی جانب تھا، جہاں اسے بیٹھ کے کام کرنا تھا۔ اس کا یہ نیا پروجیکٹ پلان ناکام نہیں ہونا چاہیے۔ وہ اپنی پوری محنت کرے گا۔ وہ کسی کو یہ کہنے کا موقع نہیں دے گا کہ کیف ایک فیلئر ہے۔ کشمالہ مبین کو ذہن سے جھٹکتے ہوئے وہ کچن میں نصب کافی مشین کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے پاس 4.5 گھنٹے تھے۔ اس رات ماں کچھ بہتر محسوس کر رہی تھی، باتیں اسی طرح بھول رہی تھی، لیکن افطار کے بعد وہ انہیں لاؤنج میں لے کر آئی اور ٹی وی کے سامنے بٹھایا تو ماں نے غور سے اپنی بری آنکھوں سے اس کا چہرہ دیکھا۔ تمہارے دانے نکل رہے ہیں؟ وہ چونک گئی۔ کتنے دن سے آئینے میں ڈھنگ سے دیکھنا چھوڑ دیا تھا۔ فوراً اٹھی اور لاؤنج کی دیوار پہ لگی آرائشی آئینے کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ ملگجا لباس، بندھے بال، چہرہ دائیں بائیں موڑا، 2 دانے، کیا یہ وہی کشمالہ تھی؟ مگر زندگی بھی تو بدل گئی تھی۔ ماں بیمار ہو جائے تو کچھ بھی ویسا نہیں رہتا۔ اس نے پلٹ کے لاؤنج پہ نظر ڈالی۔ ماں ویل چیئر پہ بیٹھی تھی، نکاح سے گردن نیچے کیے معید صوفے پہ براجمان تھا، موبائل پہ سر جھکائے،
گود میں ماں کی چند رپورٹس رکھے۔ وہ مختلف ڈاکٹرز کو میسیجز اور کال کر رہا تھا۔ کبھی اس لاؤنج کی حالت مختلف ہوتی تھی۔ ماں تخت پہ بیٹھی سبزی کاٹ رہی ہوتی تھی، مالا ایک طرف کتابیں پھیلائے ان میں سر دیے بیٹھی ہوتی، ماہی دوسری طرف نیل پولش اٹھائے پیروں کو سجا رہی ہوتی۔ یکدم گھنٹی بجتی تو ٹین ایج موہت بھاگ کے باہر جاتا۔ واپسی پہ اس کے ہاتھ میں خوشبو اڑاتے پلاؤ کی پلیٹ ہوتی۔ ہمسائے والی دردانہ آنٹی کے پلاؤ کی خوشبو پہ سب سر اٹھاتے اور بھاگ کے ماں کے تخت کے گرد جمع ہو جاتے۔ ماں پلاؤ کی پلیٹ درمیان میں رکھتی، پھر ڈھکی ہوئی پلیٹ اٹھاتی تو بھاپ اور خوشبو ایک ساتھ باہر آتے۔ وہ چاروں بسم اللہ کر کے جلدی جلدی کھانے لگتے۔ اس میں ایک ہی بوٹی ہوتی اور منو سلوا سے لذیذ ہوتی۔ چاہے اس دن گھر میں ماں نے دیگچا بھر کے پلاؤ بنایا ہو، جو مزہ اس ہمسایوں کی پلیٹ کا تھا وہ کہیں اور نہیں تھا۔ وہ آسان دن تھے، تب چہرے کے دانوں اور وزن کے بارے میں فکر نہیں ہوتی تھی۔ بخت بی کی آواز پہ اس کا ارتکاز ٹوٹا۔ موہت بھی رپورٹ سے سر اٹھا کے دیکھنے لگا۔ باہر آپ کی دبئی والی آنٹی آئی ہیں۔ بخت بھی مہمانوں کی کار کو پورچ کے اندر داخل ہوتے دیکھ آئی تھی۔ اوہ ہاں، زیاد نے مجھے کال کی تھی کہ وہ آ رہے ہیں، میں بتانا بھول گیا۔ اف موہت، اس نے اپنا حلیہ دیکھا۔ اتنے میں بخت بھی آواز دھیمی کر کے ان کے قریب آئی۔ ان کو بھی بس کاوا اور بسکٹ پہ ٹھڑکاؤں؟ کشمالا نے بے اختیار ماتھے کو چھوا۔ موہت نے برہمی سے اسے دیکھا۔ کیا مطلب کاوا بسکٹ؟ ایسے کرتے ہیں مہمانوں کے ساتھ؟ سمجھاؤ یار مالا ان کو۔ ماں بیمار کیا ہوئی، بخت بی کو سارے کام ہی بھول گئے۔ وہ ڈپٹ کے کہتا اٹھا اور مہمانوں کے استقبال کے لیے باہر نکل گیا۔ مالا نے پیر پٹکا۔ کہا تھا نا موہت کے سامنے نہیں کہنا، اس کو نہیں معلوم کس کو کیسے ڈیل کرنا ہے۔ اچھا تو پھر کاوا اور بسکٹ ہی لاؤں؟ اف بخت بھی، کھانے کی تیاری کریں، میں کچھ باہر سے بھی آرڈر کرتی ہوں۔ وہ جھنجھلائی ہوئی کمرے میں آئی، الماری کھول لی، ہینگرز الٹ پلٹ کیے۔ میری ماں کو برین ٹیومر ہے، وہ مجھے کپڑوں کی پڑی ہے، لیکن ماں کو ٹیومر نہ ہوتا اور وہ ذہنی طور پہ حاضر ہوتی تو اس کے گھڑے سے نکال کے پہنے لباس پہ اس کو 100 صلاواتیں سناتی۔ اپنا حلیہ درست کرنا اس کی مجبوری تھی۔ وہ باہر آئی تو لیمن گرین لمبی قمیض اور ہم رنگ دوپٹے میں ملبوس تھی، سفید ٹراؤزرز کے ساتھ سفید ہیلز پہن رکھی تھی، بال کیچر میں آدھے بندھے تھے، 2 لٹیں عادتاً چہرے کے اطراف میں گرتی تھی، سبز آنکھیں مسکارے سے سجی تھی۔ وہ لاؤنج میں داخل ہوئی تو سب نظریں اس کی طرف اٹھی۔ نگینا آنٹی نے مسکرا کے اسے دیکھا۔ وہ تخت پہ ماں کے ساتھ بیٹھی تھی، سفید چکن کاری کے دوپٹے کے حالے میں ان کا اجلا چہرہ بہت منور لگ رہا تھا۔ تسبیح پرس کے ساتھ لٹکی ہوئی تھی۔ ان کے گرد ایک اپنائیت کا سا حالہ تھا جو بہت کم لوگوں کے گرد محسوس ہوتا ہے۔ زیاد ساتھ ایک کرسی پہ بیٹھا تھا۔ اس نے جینز پہ آدھے آستین کی سیاہ پولو پہن رکھی تھی۔ وہ سب کو سلام کہتی ان کے سامنے ایک سنگل صوفے پہ آ بیٹھی۔ موہت کی کال آ گئی تو وہ اٹھ کے باہر نکل گیا۔ کیسی ہے ہماری بیٹی؟ نگینا آنٹی نے محبت اور اپنائیت سے اسے دیکھ کے پوچھا۔ ٹھیک ہوں، وہ پھیکا سا مسکرائی۔ مالا؟ ماں نے آنکھ سے اشارہ کیا۔ ایک تو ماں کی پرانی عادت تھی، بھری محفل میں ایسے اشارے کرتی کہ ان کے بچوں کو کیا پورے خاندان کو سمجھ آ جاتا۔ ماہی سے کہو آ بھی جائے، آنٹی کو سلام کرے۔ اس بات پہ سناٹا چھا گیا، لیکن اگلے ہی لمحے نگینا آنٹی بڑے سبھاؤ سے بولی، ماہی مجھ سے لون میں مل چکی ہے، اب کچن میں مصروف ہوگی، اس کو نہ بلائیں۔ اچھا بھابی، آپ پھر بتا رہی تھی اپنی کزن کے بیٹے کا؟ ہاں، وہ جب سے پیدا ہوا ہے بیمار ہے، کچھ دن بعد اس کا آپریشن ہونا ہے۔ ماں نے قصہ سنانا شروع کیا۔ اس قصے کو 10 سال گزر چکے تھے، لیکن ماں اپنے ذہن میں اسی پرانے دور میں تھی جب ماہی اور مالا ٹین ایج لڑکیاں تھیں، جو اگر رشتہ داروں کے آنے پہ ان سے نہ ملتی تو یہ انتہائی بدتمیزی شمار ہوتی۔ کاش وہ بھی ایسے ہی گزرے وقت کو واپس لا سکتی۔ اس نے یہ 10 سال پڑھائی اور کیریئر میں نہ لگائے ہوتے، وہ ماں کے پاس ہوتی،
वो भीगी पलकों से माँ को नगीना आंटी से बातें करते देख रही थी। वो उसके करीब खनकारा तो माला ने चौंक के गर्दन उसकी तरफ मोड़ी। वो उसके सामने वाले सोफे पे बैठा था। धीमी आवाज में उसको तसल्ली दी। कशमाला, वो ठीक हो जाएंगी। मुझे नहीं पता। उसने नफी में सर हिलाया। डॉक्टर्स क्या कहते हैं? वो कितना खूबसूरत बोलता था, मध्यम सा। यही के इतवार की सुबह सर्जरी करवा ले। इतनी जल्दी? जियाद ने हैरत से उसे देखा। आपको सेकंड राय भी लेनी चाहिए। डॉक्टर्स का कोई भरोसा नहीं होता। मोहित कहता है ऐसे नहीं होता। सर्जन्स ऐसे नहीं करते। वो दोनों धीमी आवाज में बात कर रहे थे। मोहित भी आपका भाई है। आप दोनों हर एक पे बहुत जल्द एतबार कर लेते हैं। मोहित को उम्मीद है कि सर्जरी कामयाब होगी। जियाद सुल्तान हल्का सा मुस्कुराया। ऐसे फैसले उम्मीद या वाइब पे नहीं करते, सोच समझ के करते हैं। चंद दूसरे सर्जन से मशवरा कर ले, हो सके तो उन्हें बाहर ले जाए। वो चंद लम्हे यकटक उसे देखे गई। जहन में एक ख्याल सा सर उठाने लगा। किसी ने मुझे कहा था अगर मैं तसव्वुर करूं कि अच्छा होगा तो अच्छा ही होगा। जियाद हल्का सा हंस दिया। और जिसको आपने ये कहते सुना, क्या उसके तसव्वुरात ने उसके लिए सब अच्छा कर दिया? वो कुछ बोल ना सकी। तसव्वुर करने से हर चीज ठीक हो जाती तो हम सब तसव्वुर ही करते रहते। तसव्वुर करने वाले सिर्फ तसव्वुर में जीते हैं। हकीकी जिंदगी में इन लोगों का कोई शेयर नहीं होता। आपको सोच समझ के आंटी के लिए फैसला करना है। उसके सामने बैठा शख्स एक कामयाब इंसान था। मुआशरे के कामयाब मर्द के टाइटल पे पूरा उतरता था। यानी उसने 30 का हिंसा अबूर करने से पहले अपना घर बना लिया था, कैरियर सेट कर लिया था। शायद वो दुरुस्त कह रहा था। इंसान तसव्वुरात के सहारे नहीं चल सकता। क्या मैंने आपको फिर से उदास कर दिया? वो नरमी से उसको देख के बोला तो वो चौंकी, फिर मुस्कुरा के नफी में सर हिलाया। आप दुरुस्त कह रहे हैं। तसव्वुरात में जीने वाले हमेशा नाकाम ही रहते हैं। लेकिन मोहित भी ठीक कह रहा है। उसको सर्जन्स के बारे में मुझे और आपसे ज्यादा मालूम है। अटल लहजे में अपनी बात कह के वो उठ खड़ी हुई। मैं किचन देख लूं। सफेद हील्स से चलती हुई वो किचन में आई तो वहां सलीम बर्तन निकाल रहा था। काम ज्यादा होने की वजह से बख्त भी उसको अंदर बुला लिया करती थी। खुद बख्त भी डर्टी किचन में खड़ी कुछ तलने में मसरूफ थी। माला की मुतलाशी नजरें किचन के बाहर गैलरी की तरफ उठी। सरसरी सा सवाल किया, कैफ वापस नहीं आया? नहीं। अजीब सी बेचैनी होने लगी। कहीं सफूरा ने उसे कुछ कह ना दिया हो। उफ, उसको गैर मौजूदगी में मां नगीना बेगम से जियाद की मंगेतर के इंतकाल पे अफसोस कर रही थी। बस बहन, क्या बताऊं? नगीना आंटी गहरे दुख से बोली। इतनी प्यारी बच्ची थी वो। इंग्लैंड में पढ़ाई कर रही थी। उसकी सालगिरह थी उस दिन। बेकरी से केक लेने जा रही थी कि एक अमीर बूढ़े ने अपनी कार से उसकी कार को टक्कर मार दी। चिच चिच। माँ ने अफसोस से उन्हें देखा। इस बूढ़े पे केस वगैरह नहीं चला? कहाँ? उसके नफसियाती बेटे ने उल्टा हमारी बच्ची पे इल्जाम लगाया कि उसने बूढ़े को टक्कर मारी है। जियाद का वीजा नहीं था, इसलिए वो यूके नहीं जा सका। हम सबरीना के घर वालों के लिए कुछ नहीं कर सके। इस बूढ़े के नफसियाती खानदान ने इन लोगों को बहुत हरास किया। तंग आके वो लोग पाकिस्तान वापस शिफ्ट हो गए। सारे लाउंज में अफसुर्दा सी खामोशी छा गई। दैट्स सो सैड। मोहित खनकारा। कितना अरसा हो गया इस बात को? यही 1.5-2 साल। नगीना आंटी याद करके कहने लगी। 2 साल 3 माह। जियाद एकदम बोला, फिर वो खामोश हो गया। नगीना बेगम ने अफसोस से अपने बेटे को देखा और गहरी सांस ली। मोहित ने बात बदल दी और थोड़ी देर में वो सब इस किस्से को भुला के दूसरी बातें करने लगे। कशमाला उनसे बेखबर डाइनिंग रूम में बर्तन सेट करवा रही थी।